मैं हुसैन सुल्तान रणभूमि न्यूज़ में आपका स्वागत करता हूँ। 4 अक्टूबर को मदरसा कासिमुल उलूम में जमीयतुल उलमा की ओर से एक मीटिंग का आयोजन किया गया। इस मीटिंग का ख़ास मकसद ये है कि जमीयतुल उलमा की तरफ से जगह जगह सद्भावना प्रोग्राम किया जाए, जिसमें समाज में फैली बुराई को रोकने के लिए जमीयतुल उलमा इस मुहिम को चलाएंगी और किस तरह गैर मुस्लिमों को अपने करीब किया जाए और नौजवानों को अच्छाई की तरफ लाया जाए। इसी के तहत यहाँ पे एक मीटिंग का आयोजन किया गया। क्या कहा इस मीटिंग में थाना सदर मुफ्ती हुज़ैफ़ा कासमी ने और यूसुफ जमाल कासमी ने क्या कहा, आइए आपको सुनाते हैं। मुफ्ती मोहम्मद हुज़ैफ़ा कासमी जमीयतुल उलमा हिंद का महाराष्ट्र में ज़िला थाने का मैं सदर हूँ। हमारे सदर मोहतरम मौलाना नदीम सिद्दीकी साहब ने हमको ये आर्डर दिया है तमाम ज़िली यूनिटों को कि आप अपने यहाँ हर ज़िला अपनी यूनिट की एक मीटिंग लें, जिसके अंदर सद्भावना प्रोग्राम के सिलसिले में मशवरा करो और छोटी जगहों पर छोटा और जो बड़ी आबादी है, थाना शहर है, आपका मुमरा है, मीरा रोड है, भिवंडी है, जो मुसलमानों की बड़ी आबादी के शहर है, यहाँ बड़े प्रोग्राम किए जाएं और समाज में जो लोग सेकुलर मिजाज रखने वाले हैं, हिंदू भाई है, दीगर मज़ाहिब के लोग हैं, उनको भी इज़्ज़त के साथ अपने बराबर बैठाल करके और हम मुल्क में बढ़ने वाली फ़िरका परस्ती को कैसे ख़त्म कर सकते हैं, प्यार मोहब्बत अमन व अमान कैसे कायम हो सकता है, इस सिलसिले में सद्भावना प्रोग्राम करना है। ये हमारी उसकी मीटिंग थी। तो आज की हमारी यहाँ मीटिंग हो गई। ये हर ज़िले वाला अपनी सहूलत से मीटिंग लेगा। हमारे सेंटर में दिल्ली के अंदर मौलाना महमूद साहब पहले प्रोग्राम कर चुके हैं, जो ऑल इंडिया प्रेसिडेंट है, दिल्ली वाले प्रोग्राम कर चुके हैं और उन्होंने इस मुहिम को छेड़ दिया है। अब वो मुहिम वहाँ से सूबे में और सूबे से ज़िले में और ज़िले से उनकी यूनिटों के अंदर ये तहरीक चल रही है। कोई एक डेट पकड़ के आज मीटिंग नहीं रखी गई है, बल्कि हमने अपनी सहूलत से मीटिंग रखी है। और हमारा टारगेट तो समाज के अच्छे लोग हैं, जो देश से प्यार रखते हैं, मोहब्बत रखते हैं, प्रेम पर, मोहब्बत पर, भाईचारगी पर यकीन रखते हैं। हम उनको साथ में लेकर प्रोग्राम करना चाहते हैं। जो लोग नफ़रत भड़का रहे हैं, नफ़रत की राजनीति कर रहे हैं, उनके ऊपर जाकर मेहनत करना, अपना वक्त ज़ाय करना है। उनको उनके हाल पे छोड़िए। मेरा पैगाम मोहब्बत है, जहाँ तक पहुँचे। उनकी क्या बात है वो अहले सियासत जाने। हमको गंदगी का रोना नहीं रोना है, अंधेरे का शिकवा नहीं करना है, चिराग जलाना है। तो तंजीम अच्छे लोगों को लेकर प्यार मोहब्बत की बात कर रही है। सब अच्छे हो जाए, हमें इनकार नहीं है, लेकिन जो लोग अच्छाई पर यकीन रखते हैं, प्यार मोहब्बत पर, एकता पर, देश मजबूत रहे, लोग पुरअमन रहें, बच्चों की तालीम हो, कारोबारी आदमी को कारोबार करने को मिले, बहू बेटी की इज़्ज़त महफूज रहे, इन चीज़ों पर जो यकीन रखते हैं, हम उनको साथ में लेकर प्रोग्राम कर रहे हैं। और समाज में फैली हुई तमाम बुराइयों को दूर करने के लिए हम लोग इंशाअल्लाह इस्लाह मुआशरा के नाम से प्रोग्राम करेंगे। वो बच्चियों के साथ ज़्यादतियाँ हो रही हों, बलात्कार हो रहा हो, बच्चियाँ गैरों के साथ जा रही हों, नौजवानों के अंदर नशा फैल रहा हो, जितनी बुराइयाँ हैं, घर में काम न करना, मर्दों का औरतों को आके मारना, झगड़े करना, झगड़े के बाद तलाक होना, उन तमाम चीज़ों से रोकने के लिए हम समाज को जमा करेंगे। लेडीज़ का प्रोग्राम लेडीज़ में करेंगे, जेंट्स का जेंट्स में करेंगे। ये हमारे बड़ों का पैगाम है, उसको हमको फॉलो करना है। मौलाना यूसुफ जमाल कासमी, जनरल सेक्रेटरी जमीयतुल उलमा ज़िला थाना। क्या कहेंगे इस मीटिंग के ताल्लुक से आज जो यहाँ रखी गई थी? जी, क्या कहेंगे इसको लेकर? इस मकसद इस मीटिंग का मकसद मुल्क के जो फ़िरका वाराना हालात दिन ब दिन बदलते और बिगड़ते जा रहे हैं। सालों से हिंदू मुस्लिम बात पड़ोस में रहते हैं, लेकिन हालात के मज़मूम बनाने की वजह से ऐसा हो गया है कि हर आदमी अपने तौर पर, अपने मकाम पर रहने में, अपनी ज़ात से अपने आप को महफूज नहीं समझ रहा है। तो ये हमारी अपनी जो ये तंजीम है, और एक बात ये बड़ी, इस मुल्क की बड़ी खूबी ये है कि इस मुल्क का अक्सरियती मजमा वो इस तरह की मुनाफरत के माहौल को बिल्कुल पसंद नहीं करता है। सदियों सालों से पड़ोस में बगल में रह रहे हैं, न गर्मी गमी में, खुशी में, हर एक मौके में शरीक होते हैं। तो हम ये इस प्रोग्राम के ज़रिए ये चाहते हैं कि जो हमारी पुरानी जो हमारी अपनी परंपरा है, हमारे जो पुराने रवाबित है, हमारे जो आपस के दूसरे के पड़ोसियों के साथ सलूक है और एक दूसरे को लेकर चलने की जो हमारी पुरानी एक रिवायत रही है, और आज किसी वजह से, चंद लोगों की वजह से ये रिवायत ख़त्म करने के रुख पर नली के मुल्क को डाला जा रहा है गैर महसूस तरीके से। और हर समाज के लोग जो है नादानिस्ता तौर पर उनके बातों में आकर के उस राह में चले जा रहे हैं।
تو اس تنظیم کا یہ روز اول سے اس تنظیم کا جو نشانہ ہے اور ٹارگیٹ جمعیت العلماء کا وہ یہی رہا ہے کہ ہمارے اپنے ذریعے اجتماعات کے ذریعے انسانیت کی خدمت، انسانیت کے ہر دکھ درد میں ان کا ساتھ دینا، چاہے وہ ان کے یعنی کسی لائن کے مسائل ہوں، ان کے ہم سے جتنا ممکن ہو سکتا ہے ہم ان کی یعنی کہ ہر لحاظ سے مدد کریں گے، تعاون کریں گے. اور یہ سدبھاونا منچ اس وقت کی ضرورت اس لیے ہے کہ جو یعنی کہ آپس کے ایک برسوں سے تعلقات کی یعنی کہ مستحکم مضبوط ہونے کے باوجود بھی آج لوگ دوسروں کے مشکوک نظر سے دیکھ رہے ہیں، نفرت سے دیکھ رہے ہیں. اور میں تو کل کہہ رہا تھا، کل ہماری مسجد میں یہ بات کہہ رہا تھا کہ ایک وقت تھا کہ اپنی مسجد کے سامنے مغرب کے بعد بہت سے لوگ جو ہے عورتیں بچوں کو لے کر غیر مسلم نان مسلم، چونکہ ہمارا علاقہ جو ہے بڑی اکثریتی ساؤتھ انڈین والوں کا علاقہ ہے، تو وہاں پر دعا کرانے کے لیے کھڑے رہتے تھے. تو صرف ایک عورت کل اصل میں آئی، اس نے پانی کا گلاس لے کے مطلب کہ یہ کیا ہو رہا ہے. تو یہ اس ماحول کے بگڑتے حالات کے پیش نظر اس طرح کا ماحول ہو گیا کہ اب وہ مسجد کے اندر کیا آتے، مسجد کے دروازے تک پہ آنا پسند نہیں کر رہے. تو ہم اس منچ کے ذریعے یہی چاہتے ہیں کہ ہماری اپنی جہاں ہماری یونٹیں قائم ہیں، اور اب یونٹی تو ماشاءاللہ ہماری پورے ملک کے اندر ہیں، اس تحریک کی بنیاد پر پورے ملک میں انشاءاللہ اللہ کی ذات سے امید ہے کہ اکابرین کی اس تنظیم اور اس تحریک کی بنیاد پر، اس تنظیم کے پرتم چلے اس تحریک کی بنیاد پر پورے ملک کا ماحول انشاءاللہ امن و شانتی کا ہوگا، اور جو ہماری پرانی جو روایات ہیں آپس میں بھائی چارہ کی یکجہتی کی انشاءاللہ وہ پھر سے قائم ہوگا. اسلام معاشرے کے تعلق سے، نشے کے تعلق سے یہ حضرت نے بتایا، تو یہ ممبرا یونٹ کب سے یہاں سے شروع کرے گی اس مہم کو؟ ممبرا یونٹ اصل میں یہ تحریک تو شروع ہے، یہ کام تو شروع ہے، اور ہمارے یہاں اس طرح کے سماجی جو برائیاں ہیں اس کو دور کرنے کے لیے اصلاح معاشرہ کے نام سے ہمارے اپنی اس تنظیم کا روز اول سے ایک دستور ہے، یعنی ایک ہمارے کام کا ایک یہ بھی حصہ ہے. اور سالانہ اصلاح معاشرہ کے نام پر ہماری یہ تنظیم پورے ملک میں اصلاح معاشرہ کے نام پر پروگرام کرتی ہے، اور یہ سمجھیے کہ عشرہ منایا جاتا ہے اصلاح معاشرہ کا. تو اس میں جتنی بھی سماجی بگاڑ ہے، چاہے داخلی ہو یا خارجی ہو، یعنی کسی قسم کا ہو، اس کے سلسلے میں ہمارے علماء، ہمارے بڑوں کی طرف سے ہمارے مجموعے کو اس کی ہدایت دی جاتی ہے. اور ان دنوں یہ کرائم، یہ گناہ کچھ زیادہ ہو رہے ہیں، نشے کی لت ہو گئی، یا غیر مسلموں کے ساتھ میں بچیوں کے رشتے یعنی کہ رشتے بازی، اور ایک کہتے ہیں کہ ان کو بھاگنے کا جو ماحول ہو رہا ہے، ان دنوں تھوڑی سی زیادہ ہو رہی ہے. انشاءاللہ اس اصلاح معاشرہ کے ذریعے جیسے کہ پہلے سے سلسلہ الحمدللہ چلتا آ رہا ہے، مزید اس کو اور مستحکم کریں گے، مضبوط کریں گے. اور اس میں ہم بڑے پروگرام کے ساتھ ساتھ مساجد کے چھوٹے چھوٹے پروگرام کے ذریعے بھی، مردوں اور عورتوں کے ذریعے بھی انشاءاللہ کرتے آئیں، انشاءاللہ اس کو اور مستحکم کریں گے تاکہ سماجی برائیاں ختم ہوں. اس میں قانونی کارروائی کس طریقے سے نشے کے تعلق سے؟ مہم تو شروع ہوتی ہے لیکن پھر کچھ دنوں بعد ٹھنڈے بستے میں چلی جاتی ہے، اکثر ایسا دیکھا جاتا ہے، تو اس کو لے کر کیا کریں؟ نہیں، ٹھنڈے بستے میں جانے کی بات ایسی ہے کہ جو لوگ اس مہم میں شریک ہیں ان پر تو کوئی پریشر تو ہے نہیں. بھائی آپ جس نیک اچھے کام کو آپ کر رہے ہیں آپ اس کو جاری رکھیے. کوئی ایسا تو ہے نہیں کہ اگر نشہ اگر آپ نہیں کریں گے اس پہ آپ کو ڈنڈا مارے گا. اور یہ پھر اس کے ساتھ ساتھ پرسنل جو فرد اس گناہ میں ملوث ہے، اس محلے کے جو بااثر لوگ ہیں، جو سماج کے ذمہ دار قسم کے لوگ ہیں، چاہے وہ کسی بھی طبقے سے ہوں، اس میں کسی طبقے کی بات نہیں. سماجی برائی ہے، اور سماجی برائی کا نقصان ہر ایک کو ہونا ہے. اس میں صرف مسلمان ہی نہیں ہے، اس میں ہر ایک سماج کے لوگوں کو اس کا نقصان ہونا ہے. تو ٹھیک ہے، سرد بستے میں جائے تو یہ تو ہمارے اوپر ڈیپینڈ ہے، اس کا کرنے والوں پر در و مدار ہے اس کا. اور انشاءاللہ یہ تحریک، یہ جو ہمارا اصلاح معاشرہ کا جو عنوان ہے، سماجی برائیوں کو ختم کرنے کی جو بات ہے، الحمدللہ ہماری اس تنظیم کے اساسی چیزوں، بنیادی چیزوں میں سے ہے. اور ہمارے بڑوں کی طرف سے روز اول سے اس عنوان سے کام الحمدللہ ہو رہا ہے. اور چونکہ حالات اس وقت، جیسے کہ میں نے آپ سے عرض کیا کہ حالات اس وقت چونکہ زیادہ خراب ہو گئے ہیں، تو مزید اس کو اور اچھے ڈھنگ سے کریں گے اور سرد نہیں پڑنے دیں گے انشاءاللہ. اور ایسے ذمہ دار قسم کے احباب سماج اور معاشرے کے انشاءاللہ ہم ان کو اس کام کے لیے اپنے ساتھ شریک بھی کریں گے تاکہ باہمی تعاون سے انشاءاللہ یہ کارواں آگے تک چلتا رہے.